अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन, प्लान बी की जासूस सीरीज में खुश आमदीद। आफ्टर द स्टॉर्म किस्त नंबर 7। जे परेशान था कि सादत अब तक वापस नहीं आया है, लेकिन वह सिलसिले में कुछ कर भी नहीं सकता था। जुम्मे की सुबह वो सीमोर के साथ ब्लू हेवन जेटी गया, जहाँ सदाए कश्मीर मौजूद थी। सादत साहिब आज नहीं आ सके हैं। जे ने बोट बॉय रामू से कहा, आइंदा हफ्ते मंगल या बुध को हम बोट पर सफर करेंगे। मौसम अच्छा नहीं होगा साहिब, रामू ने कहा। हम समंदर में ज्यादा से ज्यादा 48 घंटे रहेंगे। समुद्री तूफान की वार्निंग मिली तो वापस आ जाएंगे। रामू ने इस पर कोई तबसरा नहीं किया। इसने गाड़ी से सामान उतरवाया, अपनी कश्ती में लादा और इन्हें सदाए कश्मीर पर ले गया। सामान क्रेटों में बंद था। रामू को पता नहीं चल सकता था कि किस क्रेट में क्या है। सामान में टॉयलेट केमिकल भी था, कैंप बेड, स्लीपिंग बैग, खाने की अशिया के डब्बे और पानी की कैन। मुमकिन है रामू ने सोचा हो कि आदमियों के लिए सामान बहुत ज्यादा है, मगर इसने कुछ नहीं कहा। यह अच्छा था कि उन मामलात में दिलचस्पी नहीं लेता था। सामान बोट पर मुंतकिल हो गया तो जे ने रामू को 100 पे टिप दी। जरा ख्याल रखना, इसने रामू से कहा। ऑयल कंपनी वाले हमारे लिए रिजर्व फ्यूल लाएंगे, वो बोट में रख देना। वो सदाए कश्मीर को लेकर निकल खड़े हुए। दोपहर के करीब उन्होंने खाड़ी में बोट को लंगरअंदाज किया और रबड़ की कश्ती के जरिए सामान अपनी खुफिया पनाहगाह में पहुंचाया। उन्होंने सामान बाहर नहीं निकाला। ये काम सफ्तर और सीमोर के जिम्मे था और वक्त की कोई कमी नहीं थी। ताम जे ने ऊपर वाले एक क्रेट को खोला। इसमें 6 फीट लंबी भारी जंजीर थी, जिसके सिरे पर लोहे का भारी गोला था। इसने खो की दीवार पर ब्रैकेट लगाया। जंजीर का एक सिरा ब्रैकेट में लगाने के बाद इसे जंजीर में ताला लगा दिया। फिर इसे जोर लगाकर ब्रैकेट की मजबूती को जांचा। ब्रैकेट बेहद मजबूती से नस्ब हुआ था। यह जंजीर इसे रोकने के लिए बहुत काफी है, इसने मुस्कुराते हुए कहा। यह काम इसके अमल से पहले करना जरूरी था। इसकी क्या जरूरत है, सीमोर ने कहा। एहतियात बहुत जरूरी है, इसके अगवा के बाद पुलिस कहीं भी मौजूद हो सकती है। मैं इसके आजाद फिरने का खतरा मोल नहीं ले सकता। वो जेटी पहुंचे तो इनका फ्यूल आ चुका था। वो 44 गैलन वाले 6 ड्रम थे। उन्होंने सदाए कश्मीर पर मुंतकिल किए और इन अर्शे पर अलग अलग बांध दिया। फिर वो छोटी सी कश्ती पर बैठकर किनारे पर आ गए। हम पीर को आएंगे, जे ने रामू से कहा। कंपास वगैरह की चेकिंग करना होगी। मैं पीर को छुट्टी करता हूँ, रामू ने जवाब दिया। कोई बात नहीं, कश्ती तो यहाँ मौजूद होगी। इतवार की सुबह ऑपरेशन के तयशुदा वक्त से 24 घंटे पहले गर्मी बहुत शदीद थी। फजा में बहुत ज्यादा नमी ने हाल खराब कर दिया था। छुट्टी का दिन था, सड़कें सुनसान पड़ी थी। हार्बर के पोस्ट ऑफिस में भी छुट्टी थी। पोस्ट ऑफिस की बगल में एक तंगली थी। इस गली में लोहे का गेट था जो बरसों से इस्तेमाल नहीं हुआ था। सीमोर कोइन हाथ में कैनवस का एक बैग ले गली में दाखिल हुआ। गेट के पास पहुंचकर इसने इधर उधर देखा। गली सुनसान थी। इसने बैग नीचे रखकर खोला और उसमें से रबड़ के दस्तानों की एक जोड़ी और स्टील का भारी बोल्ट कटर निकाला जो इसे जे ने दिया था। बोल्ट कटर को इसने गेट के ताले पर आजमाया। जरा सा जोर लगाने पर ताला कट गया। इसने कटे हुए ताले को अपनी पैंट की जेब में रखा और गेट खोल दिया। गेट के सामने पोस्ट ऑफिस का अकबी यार्ड था। वहां डाक गाड़ियां खड़ी थी। वो साइडों से बंद छत वाली गाड़ियां थी। अकब में डबल डोर था। साइड में महकमा डाक लिखा था और इसका मोनोग्राम भी बना हुआ था। हर बड़े पोस्ट ऑफिस के पास ये गाड़ियां मौजूद थी और पूरे शहर में दंदनाती नजर आती थी। इन्हें कोई नहीं पूछता था कि वो कहाँ है और क्यों है। वो लोग पार्किंग में भी खड़ी होती तो पुलिस वाले इन्हें नजरअंदाज कर देते। जरूरत से ज्यादा तेज रफ्तारी का मुजाहरा करती तो भी इन्हें नजरअंदाज कर दिया जाता। सीमोर ने गाड़ी का भी दरवाजा खोला और कटर और बैग अंदर फेंक कर दरवाजा बंद कर दिया। इसने सोचा सबसे बड़ी खूबी यही इन गाड़ियों की है कि इन्हें चुराना न दुश्वार है न खतरनाक। हर गाड़ी मुख्तलिफ शिफ्टों में कई ड्राइवर इस्तेमाल करते थे, इसलिए गाड़ियों में एक आम सा स्विच लगा था जिसे आम सी धाती चाबी ऑन कर सकती थी और इस चाबी इसके पास मौजूद थी। इसने चाबी लगाई। पहली ही कोशिश में इंजन स्टार्ट हो गया। इसने गाड़ी को गेट से निकाला। गली तंग थी, मोड़ना जरा दुश्वार था, लेकिन बहरहाल हो गया। सीमोर ने वैन से उतरकर गेट बंद किया और जेब से नया ताला निकालकर जंजीर में लगा दिया। पोस्ट ऑफिस 8:30 बजे खुलता था, यानी 8:30 बजे से पहले वैन की गुमशुदगी का किसी को इल्म नहीं हो सकता था और उस वक्त तक वो बहुत दूर निकल चुके होंगे। इसे जे की जहानत का एतराफ करना पड़ा। इसने जबरदस्त रिसर्च की थी, मुकम्मल तैयारी की थी, प्रोजेक्ट की तमाम जुज़ियात पर ध्यान दिया था। कोई मामूली सी बात भी नजरअंदाज नहीं की थी। ये बहुत बड़ी बात थी। जैसे मुलाकात के बाद पहली बार सीमोर अपने दिल में इसके लिए एहतराम महसूस कर रहा था। जे के पास किराए की नीली डॉटसन थी। वो आखिरी कार थी जो इसने किराए पर ली थी। वो बंदरगाह के करीब वाक़ प्राइवेट पार्किंग लॉट में दाखिल हुआ। वो 3 मंजिला पार्किंग लॉट था। अटेंडेंट ने ना इसकी गाड़ी पर तवज्जो दी ना इस पर। बस पे जाने से गाड़ी अंदर ले जाने का इशारा कर दिया। वो बड़े लोगों में दिलचस्पी ले रहा था जिनसे इसे तगड़ी टिप मिलने की उम्मीद थी। ऐसे लोग गाड़ी नीचे रोकते, इसे टिप देते और गाड़ी की चाबियां वो गाड़ी को ऊपर ले जाता और वापस लाकर बोर्ड में लगा देता। वहाँ ऐसे लोग भी आते थे जो 3-3 दिन काम करते थे। ऐसे लोग गाड़ी पार्किंग लॉट में खड़ी करके जाते थे और वापस जाते हुए गाड़ी वहां से निकाल लेते थे। जे ने अपनी गाड़ी ऊपरी मंजिल पर खड़ी की और फिर नीचे तमाशा देखता रहा।
1 घंटे के इंतजार के बाद इसे अपने मतलब की गाड़ी नजर आ गई। वो एक स्याह मर्सिडीज थी, रंगीन शीशों वाली। इसमें से एक मोटा सा शख्स उतरा जो देखने में साहिब सरबत लग रहा था। इसके साथ एक नौखेज हसीन लड़की थी जिसकी बीवी कहीं से भी नहीं लगती थी। साथ में एक नौकर भी था जिसने सामान उतारा। सामान में 2 सूटकेस और एक बैग था। वो यकीनन चंद रोज काम के इरादे से आए थे। मोटे ने गाड़ी की चाबी अटेंडेंट को दी। अटेंडेंट गाड़ी में बैठा, गाड़ी स्टार्ट की, उसे ऊपर ले गया। जे जल्दी से नीचे उतर आया। वो कीबोर्ड से कुछ दूर खड़ा था। अटेंडेंट ने चाबी लॉकर में लटकाई तो जे ने इसकी जगह ज़हननशीन कर ली। वो पार्किंग लॉट से निकल आया। कोई आधे घंटे बाद एक और बड़ी कार पार्किंग लॉट में ले गई। इसके मालिक ने टिप के साथ चाबी अटेंडेंट के हवाले की और खुद बाहर आ गया। अटेंडेंट गाड़ी स्टार्ट करके ऊपर ले जाने लगा तो जे अंदर दाखिल हुआ। इसने बोर्ड से मर्सिडीज की चाबी उतारी और बाहर जाने वाले दरवाजे से ऊपर चला गया। ऊपर पहुंचा तो अटेंडेंट नीचे जा चुका था। इसने जेब से दस्ताने निकाल कर पहने, मर्सिडीज का दरवाजा खोला और इसे स्टार्ट करके बाहर सड़क पर निकाल लाया। सादत इतवार को बंबई वापस पहुंचा। 12 बजे इसकी जे से मुलाकात हुई। सादत ने लिबरेशन फ्रंट वालों से मुलाकात की तफसील बताई। जे तो भुचक्का रह गया। वो मुस्तफा बहुत जिद्दी आदमी है, अपनी शराइत पर अड़ गया है, पीछे नहीं हटेगा, सादत ने कहा। लेकिन क्यों? जे ने कहा। इसके लहजे में परेशानी थी। बस ये इनकी इज्जत का मामला है। वो चाहते हैं कि एक काम अपने सर लें तो उनका भी हिस्सा हो। इन्हें इस तरह इस्तेमाल होना पसंद नहीं। मुस्तफा इसे ढोंग नहीं रहने देना चाहता। वो इसे सचमुच सियासी अगवा बनाना चाहता है। ये क्या मुसीबत है? जे झुंझला गया। हमारे पास सिर्फ आज का दिन है, कल हमें वारदात करनी है। इसने विस्की का एक तवील घूंट लिया। वो इस वक्त कोयल क्लब के एक तन्हा गोशे में बैठे थे। इसे कश्मीर ले जाना तो बहुत बड़ा दर्द सर है। जे ने मजीद कहा, हमें मंसूबे से हाथ उठाना होगा। सादत ने कहा, लेकिन सोचा जाए तो नामुमकिन कुछ भी। अब तुम दीवानों की सी बातें कर रहे हो। उन्होंने इस सिलसिले में कोई तजवीज़ भी पेश की। हाँ, उनके ख्याल में मसले का हल बोट है, लेकिन हम बोट के जरिए बम्बई से कश्मीर तो नहीं पहुंच सकते। जे ने झुंझुलाकर कहा, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि हमें मंसूबे से दस्तकश होना पड़ेगा। तुम मुझे इनकी तजवीज़ तो बताओ। वो सुनकर तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। सादत ने कहा, इनकी तजवीज़ के मुताबिक हमें बोट के जरिए कराची के साहिल पर एक मखसूस मुकाम पर पहुंचना होगा। वहां से हमारे लिए ड्राइवर समेत एक गाड़ी मौजूद होगी। इस गाड़ी में हम कश्मीर जाएंगे। क्या आप पागल हो गए हैं? वो हो गए हों, हम तो नहीं हुए। मैं कहता हूँ जे, इस मंसूबे को भूल जाओ। जे कुछ देर सोचता रहा। इसके चेहरे के तासुरात रह रहकर बदल रहे थे। फिर आखिर इसने कहा, इतनी सरमायाकारी करने के बाद मैं पीछे नहीं हट सकता। अच्छा, तुम जरा मुझे तफसील से बताओ, वो ये जिद क्यों कर रहे हैं? पहली बात तो यह है कि वो सिर्फ ऑपरेशन कामयाब होने की सूरत में इसकी जिम्मेदारी कबूल करेंगे। अगर हम नाकाम हो जाते हैं तो इनका इससे कोई वास्ता नहीं होगा। वो नाकामी अपने सर नहीं लेंगे। मैंने इनसे कहा, हमारी कामयाबी का सबूत खबरें होंगी। इस पर मुस्तफ़ा ने एतराज़ किया कि मुमकिन है अमरीकी खबर छुपाने में कामयाब हो जाएं। वो यकीनन इस सिलसिले में भारतीय हुकाम पर दबाव डालेंगे। लिहाजा इनका एक नुमाइंदा यहाँ ऑब्जर्वर की हैसियत से मौजूद रहेगा। वो ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगा। इसका नाम अफसर खान है। वो आज शाम यहाँ पहुँच रहा है। जे किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। बम्बई से टाइफून को लेकर कराची पहुँचना आसान काम नहीं होगा। उन्होंने मुझे सफ़र का मुकम्मल नक्शा दिया है। इनका कहना है कि टाइफून हमारे कब्जे में होगा तो हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा सकेगी। ये तो उन्होंने ठीक है, लेकिन कराची उतरने के बाद हम इनके कंट्रोल में होंगे। ये तो वो चाहते हैं, इसलिए उन्होंने तो लंबा चक्कर चलाया है। वो चाहते हैं कि ऑपरेशन में इनका अमल दखल भी हो। बहरहाल टाइफून जब तक हमारी तहवील में रहेगा, बालादस्ती हमारी रहेगी। वो कभी नहीं चाहेंगे कि टाइफून को कुछ ज़रर पहुँचे। लिहाजा हम इनकी शर्त मान सकते हैं। जे, बात इतनी आसान नहीं। इस मौसम में खुले समंदर में इतना तवील सफ़र कोई मजाक नहीं। सादत ने संजीदगी से कहा, इस मौसम में यहाँ समुद्री तूफान का खतरा रहता है। ज़रूरी नहीं कि हमारा वास्ता किसी समुद्री तूफान से पड़े। पागल हो गए हो? इस खतरे को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तुम तो कहते थे तुम्हारी बोट हर तरह के मौसम का सामना कर सकती है। जेनी से याद दिलाया, वो तो ठीक है, लेकिन समुद्री तूफान। देखो सादत, मैंने अपने वजूद समेत अपना सब कुछ इस प्रोजेक्ट पर लगा दिया है। जेनी संजीदगी से कहा। सादत ने इस कदर संजीदा से इसे अब तक नहीं देखा था। मेरे पास वापसी का कोई रास्ता नहीं। अब मेरी बका बस इस मंसूबे की कामयाबी में है। तुम पीछे हटना चाहते तो हट जाओ, मैं तुम्हारे बगैर भी काम चला लूंगा। अब तुम फैसला कर लो। सादत दिल दिल में मुस्कुराया। और सफदर को इनके बारे में क्या ख्याल है? वो मेरा साथ देंगे, मुझे यकीन है, लेकिन मुझे तुम्हारी और सदाए कश्मीर की भी ज़रूरत है। चलो ठीक है, मैं अखलाकन इस मरहले पर तुम्हारा साथ नहीं छोड़ सकता। सादत ने कहा। ये हुई ना बात। अब बताओ, ये समुद्री सफ़र कितनी देर का है? कम से कम 48 घंटे लगेंगे। बस तुम जल्दबाजी नहीं करेंगे, जी ने कहा। कैरी के अगवा होने के बाद 2-3 दिन तो रास्ते की निगरानी की जाएगी। हम इस दौरान पहाड़ी खो में छुपे रहेंगे। इसके बाद हम कराची का रुख करेंगे, लेकिन मेरा ख्याल है हमें सिर्फ रात में सफ़र करना होगा। तुम ये करो कि अभी से कह दो कि तुम्हारा बोट में जाने का इरादा है और मैं तुम्हारे साथ जा रहा हूँ। ठीक है, लेकिन अब लेकिन की कोई गुंजाइश नहीं सादत।
جے نے سخت لہجے میں کہا، مگر ہمیں مزید فیول کا بندوبست کرنا ہوگا۔ وہ بھی میں کر لوں گا، تم فکر نہ کرو۔ اور 6:30 بجے کشمیریوں کو نمائندہ پہنچے گا، افسر خان۔ اسے ہم دونوں ریسیو کریں گے، جے نے فیصلہ سنایا۔ میں اب جا کے فیول کا بندوبست کرتا ہوں۔ 2 بجے صفدر وکٹوریہ پارک والے فٹ پاتھ پر تھا۔ وہ ٹہلتا ہوا پارک میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں کریش ہیلمٹ تھا۔ پارک میں خاصی تعداد میں لوگ موجود تھے۔ وہ چھٹی کا دن تھا۔ کچھ دیر کھڑا وہ لڑکوں کو مختلف کھیل کھیلتے دیکھتا رہا۔ ایک طرف ایک ریسٹورنٹ تھا، وہ بلند آواز میں فلمی نغموں کا کیسٹ بجایا جا رہا تھا۔ وہ ٹہلتا ہوا جنگلے کی طرف بڑھا، جس کے پیچھے کار پارکنگ تھی۔ وہاں کافی تعداد میں موٹر سائیکلیں موجود تھیں۔ اسے دیکھ کر اطمینان ہوا کہ بیشتر تعداد میں ہونڈا موٹر سائیکلوں کی تھی۔ اس کے پاس اپنی ہونڈا کی چابی موجود تھی۔ وہ اپنی چابی مختلف موٹر سائیکلوں پر آزماتا پھرا۔ کوئی 10 موٹر سائیکلوں پر ناکامی کے بعد بالآخر اس کی ایک چابی ایک بائک میں لگ گئی۔ وہ بھی ہونڈا 125 اسپورٹس ہی تھی۔ اسے ہیلمٹ لگایا اور بائک سٹارٹ کر دی۔ چند لمحے بعد وہ سڑک پر تھا۔ آدھے گھنٹے بعد وہ موٹر سائیکل پونا والی سائڈ پر اس بلڈنگ کمپاؤنڈ میں کھڑی تھی، جس میں اس کا فلیٹ تھا۔ موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹ تبدیل ہو چکی تھی۔ 6:30 بجے کشمیر لبریشن فرنٹ کا آبزرور افسر خان فلیٹ 030 سے بمبئی پہنچا۔ سعادت اور جے اس کے منتظر تھے۔ سعادت افسر خان سے مل چکا تھا اور اسے پہچانتا تھا۔ افسر خان کے ہاتھ میں ایک ریچی کیس اور ایک بیگ تھا۔ وضاحت سے وہ کوئی کامیاب اور خوشحال کاروباری لگ رہا تھا، جو کسی کاروباری سودے کے سلسلے میں بمبئی آیا ہو۔ تم کہاں قیام کرو گے؟ سعادت نے افسر خان سے پوچھا۔ تاج میں میرا ایک کمرہ بک ہے۔ ہم تمہیں لفٹ نہیں دے سکتے، سعادت نے کہا۔ ہمارا ساتھ نظر آنا ٹھیک نہیں۔ تم فکر نہ کرو، میں کرائے کی کار لے لوں گا۔ صبح 8:30 بجے آتما رام روڈ پر ملنا۔ یہ جگہ معلوم ہے کہاں ہے؟ نہیں، لیکن میں معلوم کر لوں گا۔ وہاں آگے ایک موڑا جو بمبئی کی طرف جاتا ہے، سعادت نے بتایا۔ اتنی صبح وہاں کوئی نہ ہوگا۔ کوئی ہو تو یہ ظاہر کرنا کہ تفریح کے لیے نکلے ہو۔ ٹھیک ہے سعادت حسین، اور ہاں، کاغذات لے کر آنا۔ تم فکر نہ کرو۔ 8:30 بجے سیمور کوئن ریٹا کے فلیٹ پر بستر پر لیٹا بیر پیتے ہوئے ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ وہ کھانا کھا چکے تھے۔ ریٹا کرسی پر بیٹھی تھی۔ وہ بہت چپ چاپ تھی۔ اس کے دھیان ٹی وی کی طرف بھی نہیں تھا۔ سیمور سوچ رہا تھا کہ کل اسے اس ڈربے سے اور اس قابضانہ فطرت کی مالک اور اس سے نجات مل جائے گی۔ اسے جو کچھ ساتھ لے جانا تھا وہ پہلے ہی ڈاک گاڑی میں پہنچا چکا تھا۔ اب اسے بس رات گزارنا تھی۔ ریٹا نے اسے چکا دیا۔ دروازے پر کوئی ہے، وہ بولی۔ سیمور نے دستک کی آواز نہیں سنی تھی، مگر اب اسے دستک سنائی دے گئی۔ وہ دھیمی آواز میں تھی۔ کوئی انگلی کی پوروں سے سگنل والے انداز میں دستک دے رہا تھا، اور وہ سگنل سیمور کے لیے جانا پہچانا تھا۔ وہ لپک کر اٹھا، دروازے پر گیا اور دروازہ کھول دیا۔ دروازے پر ایک دبلا پتلا سیاہ فام کھڑا تھا۔ وہ کاٹن کی سرخ قمیض اور سفید پینٹ پہنے ہوئے تھا۔ گلے میں طلائی زنجیر تھی۔ ارے تم، واٹ دی ہیل، سیمور نے بے ساختہ کہا۔ ہیلو سیمور، کیسے ہو؟ جانسن، تم یہاں کیسے؟ سیمور اب بھی حیران تھا۔ میں آج شام یہاں پہنچا ہوں۔ 1 ہفتے کی چھٹی ملی تھی مجھے۔ میں 1 ہفتے بعد منیلا پہنچنا ہے، جانسن نے کہا۔ آؤ اندر تو آؤ۔ سیمور نے ایک طرف اٹکے سے راستہ دیا۔ دروازہ بند کر کے جانسن کو ساتھ لے کر وہ اندر آیا۔ ریٹا، ایک مہمان آیا ہے، یہ ٹی وی ذرا بند کر دو۔ اور جانسن، یہ ہے میری دوست ریٹا۔ ہیلو، ہاؤ ڈو یو ڈو؟ جانسن نے ریٹا سے رسمن پوچھا۔ ریٹا سر کو خفیف سے جنبش دے کر رہ گئی۔ اس کا چہرہ بے تاثر تھا۔ جانسن میرا پرانا ساتھی ہے، ہم ایک ہی جہاز پر رہے ہیں، سیمور نے ریٹا کو بتایا۔ پھر وہ جانسن کی طرف متوجہ ہو گیا۔ تمہیں کیسے پتا چلا کہ میں یہاں ملوں گا؟ اے ریٹا، یہ ٹی وی کی آواز ہی کم کر دو اور جانسن کو بیر لا دو۔ ریٹا نے ان کو ٹی وی کی آواز کم کی۔ اس کے انداز میں بیزاری تھی۔ پھر وہ کچن کی طرف چلی گئی۔ بیٹھو نا، سیمور نے جانسن سے کہا۔ جانسن ریٹا کی خالی ہوئی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس وقت تمہیں دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے، سیمور نے کہا۔ ہاں، تم نے یہ نہیں بتایا کہ تم مجھ تک کیسے پہنچے۔ تم جانتے ہو کہ جہاز پر تمہاری خاص شہرت تھی۔ بہرحال تم نے مجھ تک پہنچنے کے لیے کیا کیا جتن کیے ہوں گے، میں اس زحمت پر تمہارا شکر گزار نہیں ہوں۔ میں تمہارے پاس بے سبب نہیں آیا ہوں، جانسن بولا۔ مجھے تمہارا پتہ، وہ کہتے کہتے رک گیا۔ ریٹا بیر کی بوتل اور 2 گلاس لے آئی تھی۔ اس نے ایک گلاس جانسن کو اور دوسرا سیمور کو دے دیا۔ جانسن نے سوالے نظروں سے سیمور کو دیکھا۔ سیمور نے اشارے سے بتایا کہ وہ ریٹا کے سامنے بات کر سکتا ہے۔ ریٹا ٹی وی کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ ہاں، تو مجھے تمہارا پتہ ایک شخص سے ملا تھا، اس کو تم نے کبھی مال دیا تھا، جانسن نے کہا۔ کیسا مال؟ سیمور احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، حالانکہ جانسن اس کا اچھا دوست تھا۔ کس شخص کی بات کر رہے ہو تم؟ ایمریسن کی، یاد ہے؟ اس شپ پر ہمارے ساتھ تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ تم مجھے مال دلوا سکتے ہو، 4 نمبر کا۔ میں تو بھی اس دھندے سے دور ہوں، لیکن تم اس چکر میں کیسے پڑ گئے؟ مجھے بڑی مقدار میں مال چاہیے، جانسن نے کہا۔ اس نے جیب سے ڈالروں کی خاصی صحت مند گڈی نکالی اور نوٹ گننے لگا۔ $1000 الگ کر کے اسے مٹھی میں بھینچ لیے، باقی نوٹ جیب میں رکھ لیے۔ $1000 میں کتنا مال مل سکتا ہے؟ شانی ابھی اسی وقت دیکھو، یہ ممکن کل رات تک بندوبست کر دو، جانسن نے کہا۔ کل میں یہاں نہیں ہوں گا۔ سیمور نے بے چینی سے پہلو بدلا اور پریشان نظروں سے ریٹا کو دیکھا۔ تو پھر آج ہی کر دو۔ دیکھو سیمور، میں ملازمت چھوڑ رہا ہوں، مجھے ایک اچھا سٹارٹ چاہیے۔ یہ $1000 میری کل پونجی ہے۔
میں اسے دولت کمانے کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ مجھے ایک اچھا سٹارٹ مل جائے. منگل کو مجھے یہاں سے چلے جانا ہے. مجھے بتاؤ کہ $1000 میں کتنا مال ملے گا. سیمور اتنی دیر میں اچھا خاصا حساب لگا چکا تھا. اچھی ہیروین کے امریکہ میں یہاں کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ دام تھے. وہ اگر جانسن کو $300-400 کی ہیروین لے دیتا تب بھی جانسن کم از کم 4 گنا فائدہ ہوتا اور سیمور کو $600 بچ جاتے. لیکن وہ ہچکچا رہا تھا. اس نے جے سے وعدہ کیا تھا کہ پروجیکٹ کو خطرے سے بچانے کے لیے اب اس دھندے میں ہاتھ نہیں ڈالے گا. مشکل ہے دوست. بالآخر سے جانسن سے کہا, دیکھو سیمور, میرے پاس کوئی رابطہ بھی نہیں. تم ہی میری آخری امید ہو. یہ کام آسان نہیں ہے. سیمور اب کشمکش سے دوچار تھا. لالچ اسے اکسا رہا تھا اور وہ خطرے میں پڑنا بھی نہیں چاہتا تھا. اس وقت وہ کہیں الجھ بیٹھتا تو $15 لاکھ ہاتھ سے دھو بیٹھتا. مگر پھر اس نے سوچا کہ وہ $15 لاکھ تو ابھی خواب و خیال میں ہے. یہ $600 جیتی جاگتی حقیقت ہے اور بہت دنوں سے اس کے ہاتھ میں کوئی تگڑی رقم نہیں آئی تھی. تم میرے دوست ہو سیمور, میرے کام آؤ, جانسن کہہ رہا تھا. محنتانہ لینا چاہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں. اپنا حصہ نکال کر حساب لگاؤ. پھر مجھے بتاؤ کہ اس رقم مجھے کتنا مال مل سکتا ہے. میرا خیال ہے 250 گرام مل جائے گا اور بہت خالص کوالٹی کا مال ہوگا. برا نہیں ہے. برا تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے کہ سان فرانسسکو میں اس کی کیا قیمت ہوگی. اسے چھوڑو, یہ بتاؤ مجھے مال دلوا سکتے ہو یا نہیں. اس بار سیمور صرف ایک لمحے کو ہچکچائے پھر اس نے فیصلہ کر لیا. کوشش کرتا ہوں آگے تمہاری قسمت. وہ بولا, میں ایک شخص کو جانتا ہوں. اس کی اس وقت فوری طور پر اتنی بڑی مقدار فراہم نہیں کر سکتا. تم یہیں رکو, میں 1 گھنٹے میں آتا ہوں. اس نے ہاتھ پھیلایا. جانسن کی آنکھوں سے شک جھانکنے لگا. کیا مطلب, میں یہاں بیٹھا رہوں اور تم میرے $1000 لے کر نکل دو؟ تم ساتھ نہیں چل سکتے. اس شخص کو کوئی اجنبی چہرہ نظر آ جائے تو وہ دروازہ بھی نہیں کھولتا. مجھے وہ جانتا ہے. میری بات ہو رہا ہے, لیکن تم میرے ساتھ ہوگے تو بھڑک جائے گا اور میں عقل مند آدمی ہوں. جانسن جانتا ہوں ڈبل کراس کرنے کے فائدے کم اور نقصان زیادہ ہوتے ہیں. جانسن ہچکچاتے ہوئے نوٹ اس کی طرف بڑھا دیے, لیکن جلدی واپس آنا. سیمور, 1 گھنٹہ تو لگے گا. آئس باکس میں بیر موجود ہے. ریٹا, ذرا میرے دوست کا خیال رکھنا. ریٹا نے اسکرین سے نظریں ہٹائی اور ناپسندیدہ نظروں سے سیمور کو دیکھا. سیمور دروازے کی طرف بڑھ گیا. 9:15 بجے منصوبے کی فائنل چیکنگ سے فارغ ہو گیا. سب کچھ ٹھیک ٹھاک تھا. جزیات تک اس پر گہری نظر تھی. اس نے ہر بات کا خیال رکھا تھا, لیکن پھر بھی وہ فکر مند تھا کہیں وہ کوئی بات نظر انداز نہ کر گیا ہو. کہیں منصوبے میں کوئی ایسی خامی نہ رہ گئی ہو جو منصوبے کو تلپٹ کر دے. سیمور, کوئن اور صفدر نے فون پر اسے مطلع کر دیا تھا کہ انہوں نے مطلوبہ گاڑیاں حاصل کر لی ہیں. جے کوئی افسر خان آبزرور اور معاملہ اچھا نہیں لگا تھا. اس کے خیال میں وہ ایک کمزور پہلو تھا, لیکن اس کا تدارک ممکن نہیں تھا. جے نے ویلیم کی 5 گولیاں والی ٹکیاں لی اور بستر پر دراز ہو گیا. اس رات اسے مینوشی سے پرہیز کرنا تھا. بیٹے کی موت کے بعد وہ پہلا دن تھا جب وہ بغیر پیے سونے کے لیے لیٹا تھا. وہ کچھ دیر تک ایک کتاب پڑھتا رہا. پھر دعا نے اثر دکھانا شروع کیا. اس کی اعصابی کشیدگی دور ہونے لگی. بالآخر وہ سو گیا. صبح 7 بجے کا الارم وہ پہلے ہی لگا چکا تھا. معزز سامعین حضرات, اغوا کی واردات ابھی ہونے والی ہے. بقیہ واقعات اگلی قسط میں. اللہ حافظ.